औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। साथियों, आप खैरियत से? अल्लाह पाक तमाम को शाद व आबाद रखे, अल्लाह पाक आपको खुश खुर्रम रखे। तमाम दोस्तों को ईद की मुबारक हो। अल्लाह सबको खुशियाँ दे, सबको सकून दे, सबके मरुमैन के रूहों को सकून दे। अल्लाह पाक तमाम को खुश खुर्रम रखे। साथियों, आज का ये दूसरा फतीला है, फलीता कहरी। ये सैकड़ों मसाइल, जादू जन्नात, नज़रबद, बीमारियाँ, उम्मे सबियान, जो बच्चों का सूखड़ा होता है, सूखते हैं, उनके लिए भी मुजरब है। भूत प्रेत जिन चुड़ैल के लिए भी बेहतर है। ज़बरदस्त एक फतीला है। साथियों, पहले आपको नक्श की पुर करने का तरीका बताता हूँ, फिर इसका तरीक़ाकार इस्तेमाल भी बताया जाएगा। सबसे पहले आपने डब्बे बनाने हैं। फिर डब्बे बना के आपने लिखना है बेउन फ़िरौन नमरूद मरदूद हामान बेमान इब्लिस लाइन हाथ हूत मनहूत शयातीन लाइन। ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7 ये यहाँ तक आ गया। फिर इसके अंदर नक्श 15 की चाल से एक पुर करना होगा, जो 8 खाना है। 8 फिर 9 फिर 10, ठीक है, 11 12 13 14 15 16 पर ये ख़त्म होगा। अंदर वाला नक्श जो ये इसका है, ये 15 चाल से है। 13 79 13 80, ठीक है, 13 81 13 82 13 83 13 84 13 85 13 86 13 87 ये नक्श पुर हो गया। फिर आपने इसके ऊपर लिखना है पहले अबू जहल सत्ती, फिर लिखना है अबू जहल नारी, फिर आपने ये लिखना है आस बिन वाइल अबर, फिर इसके नीचे आपने लिखना है सोख्तम करदम। ठीक है, ये 4 पूरा, ये नक्श आपका पुर हो गया। दोस्तों, ये फलीता कहरी है। इसके अंदर 2 कुव्वतें हैं। एक वो जो 15 के नक्श को ज़ाहिर करती है, दूसरी वो जिनके ऊपर कहर खुदा नाजिल हुआ, जैसे फ़िरौन नमरूद शद्दाद थे, तो इनको गरूर तकबर था, अल्लाह ने इनको अज़ाब में डाला, इन पे अपना कहर डाला, तो ये जिन से मलून हलाक हुए। वक्त के शैतीन बादशाह शैतीन थे, उनके दिलों में खौफ तारी हो गया। ये तकबर और गरूर से हुआ। तो बंदों को गरूर नहीं करना चाहिए, किसी को भी गरूर नहीं करना चाहिए। तो ये शयातीन इसी डर खौफ से सैर जादू नज़रबद वाले मरीज़ को डर से छोड़ देते हैं कि अल्लाह का कहर हम पर नाजिल न हो, इसलिए इनके नाम इस्तेमाल करते हैं। ये तरीका जबरी है, हम इनसे मदद नहीं ले रहे, हम इनको कहर खुदाबंदी से इनको डरा रहे हैं। डर से मरीज़ की वजह से ये शैतान निकल जाते हैं। अब इस अंदर के नक्श का कमाल 15 नक्श की चाल कहरी है, 15 नक्श हर कारा है, तो इस वजह से शैतान पे खुदा का कहर पड़ता है। साथियों, अवल इस नक्श को आपने 25 अदद रोज़ लिखना है, 25 दिन तक इसको लिखना है, इसकी ज़कात अदा हो जाएगी। 25 से आप 50 भी लिख सकते हैं, 7 दिन तक इसकी ज़कात हो जाएगी। ठीक है, लिखना है इसको सुर्ख स्याही से, इसको लिख कर आप जला सकते हैं वीरान जगह जहाँ इंसान का गुजर, वहाँ डाल दें, या इनकी राख को गंदी नाली वगैरह में डाल दें। ठीक है, इसकी स्याही बनाकर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें पानी वगैरह डाल के वो नहीं करना है, बस आप इसको जो है जला के राख इसकी बहा दें या उड़ा दें। इस नक्श को चाल के मुताबिक आपने पुर करना है। किसी भी मरीज़ को इंशाल्लाह ये फतीला दोगे, लिखना सुर्ख स्याही से, मेहनत से ही फ़ायदा मिलता है। ये सुर्ख पेन से लिखा जाएगा। ये नुक्ता है, ये जो कहर को ज़ाहिर करता है। नक्श की चाल से पुर करना है। आम लोग इसको वैसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 11 21 41 दिन तक उनका काम हो जाएगा। बग़ैर ज़कात भी ये काम कर जाएगा। सदका देना है गोश्त मरीज़ का, 3 दिन सवा सवा पाओ। ठीक है, इंशाल्लाह अल्लाह पाक करम कर देगा अपने हबीब के सदक़े में। जिस मरीज़ बच्चे को कोई भी मर्ज़ हो, बीमारी हो, रोता हो, डरता हो, कोई भी मसला हो बच्चे के लिए तो बच्चे के बदन पर इसको मल लेना है। मल कर बच्चे के उल्टे पाँव के साथ जूते नक्श को मारना है, मार कर इसको जला देना है, और राख को भी जूते मार देने हैं। आज से ज़्यादा बुखार के लिए कोई बड़ा बच्चा हो, बालिग बच्चा हो, उसके लिए उसके कानों में रोई देकर इसका धुआं इसके नाक में पहुंचाएं।
اچھا، نقش کو آپ یہاں سے لپیٹیں گے، نیچے کی طرف لے آئیں گے یہاں تک، یہاں سے جو ہے آپ نے اس کو آگ لگانی ہے بیون فرونٹ سے، ٹھیک ہے۔ یہ پتیلا بنانا ہے، اس کے اوپر آپ سرخ کپڑا یا نیلا کپڑا دھاگا لپیٹ دینا ہے، پھر اس کا آپ دھواں لیتے رہنا ہے۔ مرض ہو، بخار ہو، اثرات ہو، جن ہو، جادو ہو، کوئی چیز بھی ہو۔ دوسرا اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اس کو آپ جو ہے مریض کے اندر آپ کو ایسا بھی نظر آئے گا کہ مریض کے اندر بہت طاقت آ جاتی ہے، بچے میں بھی اس میں طاقت آ جاتی ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ کوئی چیز ہوتی ہے، بیماری ہوتی ہے، وہ اس کے اندر طاقت اس کو دیتی ہے۔ اچھا، کوئی بڑا بیمار ہو تو اس کے لیے بھی، لیڈیز بیمار ہو بدن سے مل کر جوتے مار کے جلا دینی ہے، اس کی راکھ کو بھی جوتے مار دینی ہے۔ نفسیاتی مریض ہو اس کے لیے بھی اس طرح کرنا ہے، اس کو دھونی دینی ہے، فلیتا بنا کے اس کے اوپر کپڑا لپیٹ کر، دھاگا لپیٹ کر اس کو جلا کر اس کا دھواں لینا ہے، کانوں میں روئی ڈال لینی ہے، منہ بند کر ناک سے دھواں لینا ہے، منہ سے نکالنا ہے۔ کپڑا نہیں لپیٹ سکتے، ایسے بھی آپ اس کو لپیٹ سکتے ہیں۔ دھونی کے لیے، کاروبار کے لیے، مسئلے کے لیے، جن بندش رکاوٹ کی وجہ سے کام رکے ہیں ان کے لیے آپ ایسے کرنا ہے کہ رال سفید، ہینگ، گوگل، ہرمل لے کے تھوڑی سی اس میں رال بھی ڈال لینی ہے، پھر یہ نقش ڈال کے اس کو کپڑے میں بند کر کے، ٹھیک ہے، سفید سرخ کپڑے میں آپ بند کر لیں یا نیلے کپڑے میں بند کر لیں، اور اس کو کوئلوں میں رکھ دیں اور اس کا دھواں لیتے رہیں۔ یہ بہت زبردست کام ہے، زبردستی کام ہے۔ جس کو خارش ہو اس کو جلا کر اس کی راکھ اس کی تیل میں مل کے خارش والے کو لگائیں گے تو اس کی خارش بھی چلی جائے گی۔ دوستو، یہ بہت زبردست عمل ہے، اس کا صدقہ ضرور دلوانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ مریض کو قرآنی اعمال، پانی دم کیا ہوا تعویذات بھی دیں تاکہ اس کو جلد سے جلد فائدہ ہو۔ یہ بہت زبردست ہے، اس کے کئی طریقے کار ہیں استعمال کرنے کے۔ 3 طریقے آپ کو بتائیں۔ ایک، آپ اس کو مل کر بدن پہ جلا دیں، جوتے لگا کر جلا دینا ہے اور راکھ کو بھی جوتے مار دینے ہیں۔ دوسرا طریقہ آپ کو بتایا، اس کو فولڈ کر کے اس پہ کپڑا لپیٹ کے اس کا دھواں اپنے ناک میں لینا ہے، صحت کوئی کیسا بھی مریض ہو۔ جو عامل ہوگا اس کا انشاءاللہ 7 فلیتے، اس کے لیے 3 فلیتے کافی ہے، مریض کو دے گا۔ باقی جو عامل نہیں ہے، غیر عامل ہے، وہ اس کو ایسے ہی 11 دن 21 دن تک 3 ٹائم بھی اس کو جلا سکتے ہیں، صبح، شام اور عصر، مغرب کے بیچ میں، مغرب سے آدھا گھنٹہ پہلے بھی جلا سکتے ہیں اس کو، تو جلدی فائدہ ملے گا انشاءاللہ۔ یہ بہت ایک قیمتی عمل ہے، بہت ہی زبر اور نادر اور نایاب عمل ہے، ساتھ ہی اس کی قدر کریں۔ ملتے ہیں ایک نئے عمل کے ساتھ، چینل کو لائک شیئر ضرور کریں۔ نقش کے اندر جو سرخ سیاہی سے گنتی لکھی ہوئی ہے، اس نقش کی چال ہے، اس چال سے ہی یہ نقش پر ہوگا۔ یہ نقش لوگ فیس پر دے رہے ہیں، کافی پیسوں پہ دے رہے ہیں، تو میں آپ لوگوں کے لیے فی سبیل اللہ لایا ہوں۔ بس اللہ آپ لوگوں کو صحت دے، خوش رہیں، آباد رہیں، جب بھی کوئی عمل کریں صدقہ خیرات ضرور دیا کریں۔ اللہ آپ لوگوں کے گھروں میں برکت عطا فرمائے، آمین، جزاک اللہ، السلام علیکم۔